औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आमीन। सूरह ज़ारियात की आज हम इब्तिदा कर रहे हैं, पारा नंबर 26। पहला रुकू आज हम करेंगे। इस सूरत के पहले ही फ़िक्रे में वज़्ज़ारियात का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ। ज़ारियात उन हवाओं को कहते हैं जो गुबार वगैरह उड़ाती हैं। इस सूरत का नाम ज़ारियात इसी इब्तिदाई फ़िक्रे से माखूज़ है। ये सूरत मक्की है और मक्की दौर के इब्तिदाई ज़माने की सूरतों में से है। मौजूदा तरतीब के लिहाज से ये कुरान पाक की 51वीं सूरत है, लेकिन बाहिसाब नज़ूल इसका शुमार 43 लिखा गया, यानी 42 सूरतें इससे कबल नाज़िल हो चुकी थीं और 91 सूरतें इसके बाद नाज़िल हुईं। इस सूरत में 60 आयात और 3 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़्ज़ारियाति ज़रवा फ़ल्हामिलाति विक़रा फ़ल्जारियाति युस्रा फ़ल्मुक़स्सिमाति अमरा इन्नमा तुअदून लसादिक़ व इन्नद्दीन लवाक़िअ वस्समाइ ज़ातिल हुबुक इन्नकुम लफ़ी क़ौलिन मुख़्तलिफ़ युफ़कु अन्हु मन उफ़िक कुतिलल ख़र्रसून अल्लज़ीना हुम फ़ी ग़मरतिन साहून। तर्जुमे को देखें। वाव कस्मिया से सूरत का आगाज़ हो रहा है। इन हवाओं की जो गुबार वगैरह को उड़ाती हैं, फिर इन बादलों को जो बोझ को उठाते हैं, फिर इन कश्तियों की जो नरमी से चलती हैं, फिर इन फरिश्तों की जो चीज़ें तकसीम करते हैं, तुमसे जिसका वादा किया जाता है वो बिल्कुल सच्चा है और जज़ा ज़रूर होने वाली है। कसम है आसमान की जिसमें रास्ते हैं कि तुम लोग मुख्तलिफ़ गुफ्तगू में हो, इससे वही फिरता है जिसको फिरना होता है। ज़ाया हो जाएं बेसनद बातें करने वाले जो कि जहालत में भूले हुए हैं। तो कुरान पाक में मुतअद्दिद जगह अल्लाह ताला ने कस्में खाई हैं, जिनमें ज़्यादातर हक़ ताला ने अपनी मखलूक की और सिर्फ़ 7 मुकामात पर अपनी ज़ात पाक की कसम खाई। उलमा ने लिखा है कसम ताकीद के लिए होती है और अल्लाह ताला ने कस्में इसलिए खाई कि बंदों पे हुज्जत पूरी हो जाए। बाज़ उलमा ने यह भी लिखा कि कुरान करीम अरबों की ज़ुबान में नाजिल हुआ और अरबों का तरीका था कि कोई कलाम और बयान उस वक्त तक फसीह व बलीग नहीं समझा जाता था जब तक कि इसमें कस्में ना हों, इसलिए कुरान करीम में भी कस्में खाई गईं। अगली आयत को देखें। आयत नंबर 12, आयत नंबर 12 से लेकर 23 तक। यसअलूना अय्यान यौमुद्दीन यौम हुम अलन नारी युफ्तनून ज़ूक़ू फ़ितनतकुम हाज़ल्लज़ी कुन्तुम बिही तस्ताजिलून इन्नल मुत्तक़ीन फ़ी जन्नातिन व अयून आख़िज़ीन मा आताहुम रब्बुहुम इन्नहुम कानू क़ब्ल ज़ालिका मुहसिनीन कानू क़लीलन मिनल लैलि मा यहजऊन वबिल अस्हारिहुम यस्तग़फ़िरून वफ़ी अम्वालिहिम हक़्क़ुल लिस्साइलि वल महरूम वफ़िल अर्दि आयातुल लिलमूक़िनीन वफ़ी अनफुसिकुम अफ़ला तुबसिरून वफ़िस समाइ रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून फ़वरब्बिस समाइ वल अर्दि इन्नहु लहक़्क़ुम मिस्ल मा अन्नकुम तंतिकून। तर्जुमे को देखें। पूछते हैं कि रोज़े जज़ा कब होगा, जिस दिन वो लोग आग पर तपाए जाएंगे। अपनी सज़ा का मज़ा चखो, यही है जिसकी तुम जल्दी मचाया करते थे। बेशक मुत्तकी लोग बहिश्तों और चश्मों में होंगे। इनके रब ने इनको जो अता किया होगा
وہ اس کو لے رہے ہوں گے۔ وہ لوگ اس کے قبل نیکوکار تھے، وہ لوگ رات کو بہت کم سوتے تھے اور آخر شب میں استغفار کیا کرتے تھے، اور ان کے مال میں سوالی اور غیر سوالی کا حق تھا۔ اور یقین لانے والوں کے لیے زمین میں بہت سی نشانیاں ہیں، اور خود تمہاری ذات میں بھی، تو کیا تم کو دکھائی نہیں دیتا؟ اور تمہارا رزق اور جو تم سے وعدہ کیا جاتا ہے سب آسمان میں۔ تو قسم ہے آسمان اور زمین کے پروردگار کی کہ وہ بروز جزا برحق ہے، اور ایسا یقینی جیسا تم باتیں کر رہے ہو۔ تو یہاں پہ جنت والوں کے لیے بات آ رہی ہے کہ مسند احمد میں ایک حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جنت میں ایسے بالا خانے ہیں جن کے اندر کا حصہ باہر سے اور باہر کا حصہ اندر سے نظر آتا ہے۔ یہ سن کر حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ، یہ کن کے لیے ہیں؟ ارشاد فرمایا، یہ ان کے لیے جو نرم کلام کریں اور دوسروں کو کھلاتے پلاتے رہیں، اور جب سوئے ہوئے ہوں یہ نماز پڑھتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اسلام لانے سے پہلے یہود میں سے تھے، فرماتے ہیں جب شروع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ شریف میں تشریف لائے تو لوگ آپ کی زیارت کے لیے ٹوٹ پڑے، میں بھی اس مجمع میں تھا۔ واللہ آپ کے مبارک چہرہ پر نگاہ پڑتے ہی اتنا تو میں نے یقین کر لیا کہ یہ نورانی چہرہ کسی جھوٹے انسان کا نہیں ہو سکتا۔ سب سے پہلے بات جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی میری کان میں پڑی یہ تھی کہ آپ نے فرمایا، اے لوگو، کھانا کھلاتے رہو، صلہ رحمی کرتے رہو اور سلام کیا کرو، اور راتوں کو جب لوگ سوتے ہوئے ہوں نماز ادا کرو تو تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم کو بھی یہ سعادتیں نصیب فرمائے، آمین۔ اگلی آیات کو دیکھیں، آیت نمبر 30 تک۔ حل اتاک حدیث ضیف ابراہیم المکرمین اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما قال سلام قوم منکرون فراغ الی اہلہ فجاء بعجل سمین فقربہ علیہم قال الا تأکلون فأوجس منہم خیفۃ قالوا لا تخف وبشروہ بغلام علیم فأقبلت امرأته في سرة فسكت وجهها وقالت عجوز حکیم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العلیم۔ کیا ابراہیم کے معزز مہمانوں کی حکایت آپ تک پہنچی؟ جبکہ وہ ان کے پاس آئے پھر ان کو سلام کیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے بھی کہا، سلام، انجان لوگ ہیں۔ پھر اپنے گھر کی طرف چلے اور ایک فربہ بچھڑا لائے اور اس کو ان کے پاس لا کر رکھ کر کہنے لگے کہ آپ لوگ کھاتے کیوں نہیں؟ تو ان سے دل میں خوف زدہ ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ تم ڈرو مت، اور ان کو ایک فرزند کی بشارت دی جو بڑا عالم ہوگا۔ اتنے میں ان کی بیوی بولتی پکارتی آئیں، پھر ماتھے پہ ہاتھ مارا اور کہنے لگیں کہ بڑھیا بھانج فرشتے کہنے لگے کہ تمہارے پروردگار نے ایسا ہی فرمایا ہے، کچھ شک نہیں کہ وہ بڑا حکمت والا جاننے والا ہے۔ تو یہاں پہ دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی 86 برس کی عمر میں حضرت اسماعیل حضرت حاجرہ کے بطن سے پیدا ہوئے، اور حضرت سارہ کی بطن سے آپ کی کوئی اولاد نہ تھی، اور وہ اسی امید میں بوڑھی ہو گئی تھیں اور کوئی اولاد نہ ہونے کا ان کو غم تھا۔ پھر حضرت اسحاق علیہ السلام، اللہ رب العزت نے ان کو اولاد عطا فرمائی، تو حضرت سارہ علیہ السلام کی عمر 99 سال اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 100 سال تھی۔ پھر ان آیات سے متعلق ایک مفید کارآمد تنبیہ بھی ملتی ہے، اور وہ یہ کہ انبیاء کرام کلی عالم غیب نہیں ہوتے۔ اس 14ویں صدی کے فتنوں میں سے ایک اہم فتنہ بعض اہل بدعت کا وہ عقیدہ ہے کہ انبیاء اور اولیاء عالم غیب ہوتے ہیں۔ اس میں شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ساری کائنات میں اللہ کے پیغمبروں سے نہ کوئی فضیلت اور بزرگی میں بڑھ کر ہے اور نہ ہی علم حکمت میں برتر۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں کو اپنی وحی سے سرفراز فرمایا، انہیں دین کا سارا علم اور کامل علم عطا فرمایا، اور تمام انسانوں میں
इंसानों में इल्म और दानिश, अक्ल व फ़हम, हिकमत व फरासत और दीगर कमालात ईमानिया में बेमिसाल और यगाना बनाया। इस रुकू नंबर 1 से 5 सवालात हैं। पहला सवाल है ज़ारियात का क्या मतलब है। दूसरा सवाल है कुरान में अल्लाह ताला ने क्यों कस्में खाई, आयत नंबर 1। तीसरा सवाल है जन्नत का हकदार कौन होगा, आयत नंबर 16, 17। और फोर्थ क्वेश्चन है हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की पैदाइश पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र क्या थी। और लास्ट क्वेश्चन है कि हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की पैदाइश पर हज़रत सारा और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र क्या थी। दुआ कर लेते हैं। अल्लाह ताला अपने मुत्तकी मोहसिनीन बंदों में हमको भी शामिल होने की सादत नसीब फरमाए और इन्हीं के साथ हमारा हशर नशर फरमाए। और जिस जन्नत का इनसे वादा फरमाया गया हमें भी इसी में दाखिला अल्लाह ताला नसीब फरमा दे। अल्लाह ताला हमें सही और सच्चे इस्लामी अकायद रखने की तौफीक अता फरमाए और अफरात व तफरीत से हमारे दीन को महफूज रखे और हकीकी इस्लाम ईमान पर हमको इस्तकामत नसीब फरमाए। या अल्लाह, इस उम्मत में जो ज़ाहिरी बातनी फितने फैल रहे हैं उससे हमारी हिफाजत फरमाइए और अपने मुत्तकी मोहसिनीन बंदों में हमें शामिल फरमाइए। या अल्लाह, अपनी कुदरत कामला का हमको यकीन कामिल नसीब फरमाइए। आप अपनी कुदरत से जो चाहें वो कर सकते हैं। मखलूक के लिए जो नामुमकिन और महाल है वो आपके लिए बिल्कुल आसान और सहल है। या अल्लाह, हमको अपनी कुदरत कामला पर तवक्ल और भरोसा अता फरमा दीजिए और हमारी हर मुश्किल को अपने फ़ज़ल व करम से आसान फरमा दीजिए। या अल्लाह, अपनी ज़ात पाक पर कवी ताल्लुक़ हमको नसीब फरमा दीजिए। आमीन या रब्बुल आलमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिल-मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मोमिनीन वल मोमिनात। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।